DGISPR ने काबुल अस्पताल पर बमबारी का झूठ बेनकाब कर दिया। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की वजाहत। कहा, काबुल में बमबारी के दौरान सिविलियंस की हलाकतों का प्रोपेगेंडा झूठा है। गोला बारूद से धमाके पूरे शहर ने देखे। तालिबान के अक्सर जंगजू वर्दी नहीं सिविलियन लिबास पहनते हैं। तालिबान मंशियात के आदी अफराद को खुदकुश हमलों के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। काबुल में मिलिट्री कैंप एम्यूनेशन स्टोरेज साइट को टारगेट किया गया। जहां एम्यूनेशन हो वहां हमला होने के बाद बारूद फटना शुरू हो जाता है। कोई उनसे पूछे, एम्यूनेशन स्टोरेज में ड्रग अस्पताल क्यों बनाया गया था? खारजी नूर वली, खारजी बशीर ज़ेब, खारजी गुल बहादुर अफगानिस्तान में हैं। अफगानिस्तान में अहदाफ को निशाना बनाते हुए बहुत ज़्यादा मोहतात हैं। पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने वाले ड्रोन अफगान तालिबान को भारत फराहम कर रहा है। पाकिस्तान की अफगान अवाम से कोई लड़ाई नहीं, उन्हें तो खुद दहशतगर्दों ने यरगमाल बना रखा है। ऑपरेशन गज़ब लिल हक ईद उल फितर के 22 आर्जी तौर पर रोक दिया गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारिक कहते हैं कि ईद उल फितर के पेश नज़र सऊदी अरब, कतर और तुर्की की दरख्वास्त पर कार्रवाइयाँ रोकी हैं। जंगबंदी का इतलाक 23 से 24 मार्च की दरमियानी शब तक होगा। दहशतगर्दों व सहूलतकारों के खिलाफ जारी ऑपरेशन में आर्जी वक्फा होगा। किसी भी सरहद पार हमले, ड्रोन हमले या दहशतगर्दी की सूरत में ऑपरेशन फौरी तौर पर बहाल होगा। खिलाफ वर्जी पर ऑपरेशन गज़ब लिल हक पहले से ज्यादा शिद्दत के साथ दोबारा शुरू किया जाएगा। अली लारीजानी बड़ी शख्सियत, बड़ी कुर्बानी। ईरानी सिक्योरिटी चीफ भी शहीद, आयतुल्लाह खामनाई से जा मिले। अली लारीजानी को मशरकी तेहरान में निशाना बनाया गया। ईरानी सिक्योरिटी चीफ बेटी से मिलने गए थे। अली लारीजानी, उनके बेटे मुर्तज़ा लारीजानी, डिप्टी अली बातीनी, कमांडर रजा सुलेमानी की नमाज जनाजा इंकलाब स्क्वायर पर अदा। दारुल हुकूमत तेहरान में लाखों अफराद की ताज़ियती इजलास में शिरकत। बमबारी के बावजूद अली लारीजानी को अलविदा कहने निकल आए। नमाज जनाजा में शरीक अफराद के मर्ग बार अमरीका के नारे। अली लारीजानी के ऑफिशियल एक्स अकाउंट पर भी शहादत से मुतालिक इबारत लिखा, बेशक अल्लाह के बंदों में से एक बंदा शहादत पाते हुए अपने रब से जा मिला। अली लारीजानी का शहादत से पहले आखिरी वीडियो पैगाम सामने आ गया। कहा, शहादतों से इनकलाब मजीद मजबूत होगा। हमें कत्ल करो, हम अवाम को बेदार करेंगे। ईरान का अली लारीजानी की शहादत का बदला लेने का ऐलान। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की सख्त वार्निंग। कहा, अली लारीजानी की शहादत का सख्त इंतकाम लिया जाएगा। उन्होंने जिंदगी भर अहम ओहदों पर खिदमत सर अंजाम दी। मुल्क की तरक्की और कौमी पॉलिसी साजी में नुमाया किरदार अदा किया। वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची कहते हैं कि लारीजानी की शहादत से निज़ाम मुतासिर नहीं होगा। ईरान का निज़ाम मजबूत है, ये शख्सियात के जाने से कमज़ोर नहीं होता। हर शख्स अपनी हैसियत के मुताबिक किरदार अदा करता है। पासदारान इनकलाब ने कहा कि शहदा का खून राय का नहीं जाएगा। ईरानी सुप्रीम नेशनल काउंसिल ने कहा कि अली लारीजानी ने निदाए हक पर लब्बैक कहते हुए अपनी देरीना ख्वाहिश पूरी की। खातमुल अंबिया के जनरल अब्दुल हई ने कहा कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हमारे सरप्राइज का इंतजार करें, हमारा रद्द-ए-अमल गैर मामूली होगा। अली लारीजानी की शहादत। ईरान की इसराइल पर मिसाइलों की बारिश। पहली बार हाज कासिम बैलिस्टिक मिसाइलों का इस्तेमाल। तल अबीब पर खर्मशहर 4, कदर, अम्माद और खैबर शिकन मिसाइल दाग दिए। 100 से जायद फौजी और सिक्योरिटी अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया गया। तल अबीब में क्लस्टर बमों से हमला। मरकजी ट्रेन स्टेशन का प्लेटफार्म और बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह। मुल्क भर में ट्रेन सर्विस मुअत्तल। बिजली का निज़ाम भी बुरी तरह मुतासर। मुतअद्दिद गाड़ियाँ तबाह। कई मकामात पर आग भड़क उठी। हमले में 2 अफराद हलाक, मुतअद्दिद जख्मी। 10 से जायद मकामात को शदीद नुकसान पहुंचा। पासदारान इनकलाब ने दावा किया कि इसराइल के 100 से ज्यादा अहदाफ को निशाना बनाया गया। 200 अफराद हलाक, दर्जनों जख्मी हुए। ईरान में इसराइल के लिए जासूसी के इल्जाम में एक शख्स को सजाए मौत। सदर आसिफ अली जरदारी का अली लारीजानी की शहादत पर इजहार अफसोस। ईरानी हुकूमत और अवाम से दिली ताज़ियत। कहा, अली लारीजानी की शहादत पर कशीदगी मजीद बढ़ने का खदशा है। सदर मुमलिकत की फौरी जंगबंदी और तहम्मुल का मुजाहरा करने की अपील। सिफारती कोशिशों में तामीरी किरदार अदा करने की पेशकश। अली लारीजानी ईरान में मुजाहिरीन के कत्लेआम के जिम्मेदार थे। अमरीकी सदर ट्रंप का इल्ज़ाम। कहा, ईरानी फौज और लीडरशिप को मुकम्मल ख़त्म कर दिया। जंग में तयशुदा शेड्यूल से आगे चल रहे हैं।
امریکہ کے ایران کے خلاف آپریشن تیزی سے جاری ہیں۔ ایران نیوکلیئر ہتھیار تیار کرنے کے قریب تھا۔ ہماری کارروائی نے ایرانی جوہری منصوبے کو شدید نقصان پہنچایا۔ ایران کو جوہری منصوبہ دوبارہ شروع کرنے میں 10 سال لگ سکتے ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ اتحادیوں کے مدد نہ کرنے پر برہم، کہا امریکہ کی مدد کو کوئی نہ آیا، ہمیں کسی مدد کی ضرورت نہیں، نیٹو احمقانہ غلطی کر رہا ہے۔ روس کا علی لاریجانی کی شہادت پر سخت رد عمل۔ روسی صدارتی محل کرملن کا ایرانی سیکیورٹی چیف کے قتل پر اظہار افسوس۔ پیغام میں کہا کہ خود مختار ایرانی قیادت کے قتل کی مذمت کرتے ہیں۔ ایسے اقدامات قابل مذمت ہیں جو خود مختار ممالک کو نقصان پہنچائے۔ علی لاریجانی شہید، آیت اللہ خامنائی کا سپاہی، ایرانی سیکیورٹی چیف عراق کے شہر نجف میں پیدا ہوئے۔ پاسداران انقلاب میں شمولیت کے بعد ایران کے اندر نمایاں مقام حاصل کیا۔ انقلاب ایران کے بعد ابھرنے والی اہم سیاسی شخصیات میں شامل تھے۔ متعدد بار صدارتی انتخابات میں بھی اہم امیدوار رہے۔ شہید علی لاریجانی نے بطور اسپیکر پارلیمنٹ 12 سال تک مجلس شورا کی قیادت کی۔ ایران کے چیف مذاکرات کار برائے جوہری پروگرام رہے۔ 2015 کے جوہری معاہدے کو حتمی شکل دینے میں کلیدی کردار رہا۔ صدر مسعود پزشکیان نے 2025 میں دوبارہ سیکیورٹی کونسل کا سربراہ مقرر کیا تھا۔ آپریشن غضب للحق نے افغان رژیم کے دہشت گردوں کی کمر توڑ دی۔ کارروائیوں میں 707 کارندے ہلاک، 398 سے زائد زخمی، 255 پوسٹیں تباہ، 44 پر کنٹرول حاصل کر لیا گیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا کے مطابق 237 ٹینک، 72 بند گاڑیاں اور توپیں ملیہ میٹ کر دی گئی۔ افغانستان میں 81 دہشت گرد ٹھکانوں کو فضائی کارروائی میں نشانہ بنایا۔ کابل اور ننگرہار میں ڈرون، اسلحہ اور ٹیکنیکل انفراسٹرکچر مکمل طور پر تباہ کر دیا۔ پاک فوج نے شمالی وزیرستان میں افغان طالبان کی در اندازی ناکام بنا دی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کے کمپاؤنڈ کو اور ٹھکانوں کو تباہ کر دیا گیا۔ جنوبی وزیرستان میں بھی پاک افغان سرحد پر کارروائی، شبال سے زرملال تک افغان طالبان کی تمام پوسٹیں تباہ، افغان طالبان بھاگ گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سفارتی محاذ پر ان ایکشن۔ عمان کے سلطان سے ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں کا موجودہ علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ عمان پر حملوں کے دوران قیمتی جانوں کی ضیاع پر اظہار افسوس۔ عید کے پرمسرت موقع پر مبارکباد کا تبادلہ۔ وزیر اعظم کا کویت کے ولی عہد سے بھی ٹیلی فونک رابطہ۔ وزیر اعظم کی ایک بار پھر کویت پر حملوں کی شدید الفاظ میں مذمت۔ دونوں رہنماؤں نے عید الفطر کے پرمسرت موقع پر مبارکباد کا تبادلہ کیا۔ مشرق وسطی کی کشیدہ صورتحال پر اہم بیٹھک۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں عرب اور اسلامی وزرائے خارجہ کا ہنگامی اجلاس آج ہوگا۔ علاقائی کشیدگی ممکنہ سفارتی حل پر مشاورت ہوگی۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار شرکت کے لیے سعودی عرب پہنچ گئے۔ اسحاق ڈار کی ترک وزیر خارجہ حقان فیدان سے ٹیلی فونک گفتگو۔ خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ پاکستان کی مشرق وسطی میں ثالثی کی پیشکش۔ الجزیرہ کو انٹرویو میں وزیر اطلاعات عطا تاڑر نے کہا پاکستان ایران میں صورتحال کو بہتر بنانے اور مزید عدم استحکام کو روکنے کے لیے سنجیدہ طور پر کردار ادا کرنا چاہتا ہے۔ قطری وزارت خارجہ کی ایران کی گیس تنصیبات پر حملے کی شدید مذمت۔ کہا توانائی تنصیبات پر حملے عالمی توانائی کی سلامتی اور ماحول کے لیے خطرہ ہے۔ فریقین احتیاط سے کام لیں، عالمی قوانین کی پاسداری کریں۔ خطے میں امریکی تنصیبات ایران کے نشانے پر فجیرہ بندرگاہ کے قریب ٹینک کو پروجیکٹائل سے نشانہ بنایا۔ عراق میں امریکی سفارتخانے پر میزائل حملہ۔ بحرین، قطر، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات پر ڈرون حملے۔ امریکی املاک کو بھاری نقصان۔ سعودی وزارت دفاع کے مطابق 13 سے زائد میزائل حملوں کو ناکام بنا دیا گیا۔ الخرج کے اوپر ایک بیلسٹک میزائل تباہ کیا۔ ملبہ پرنس سلطان ایئر بیس کے قریب گرا، تاہم کوئی نقصان نہیں ہوا۔ بحرین، قطر اور متحدہ عرب امارات نے ڈرونز کو فضا میں انٹرسیپٹ کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ متحدہ عرب امارات میں نماز عید کھلے مقامات میں ادا کرنے پر پابندی عائد۔
ईरानी हमले, अमरीकी बहरी बेड़ा भाग निकला। यूएसएस जेराल्ड फोर्ड ईरान जंग छोड़कर वापस बंदरगाह चला गया। अरब मीडिया के मुताबिक ईरान ने गुज़श्ता हफ्ते जेराल्ड फोर्ड को निशाना बनाने का दावा किया था। अमरीकी अखबार ने कहा आग से जहाज के इंजन को नुकसान पहुंचा। 600 फौजी बिस्तरों से महरूम हो गए। जहाज में 4,500 अफराद का अमला तैनात है। नेतन्याहू अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए दर्द सर बन गया। बरतानवी अखबार गार्डियन का बड़ा दावा। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फ़ज़ाई हमले में ईरानी सिक्योरिटी ओहदेदार अली लारिजानी की हिलाकत ने सिफारती कोशिशों को शदीद धचका पहुंचाया। इस कार्रवाई को अमरीका और ईरान के दरमियान मुमकिन जंगबंदी के मुज़ाकरात में रुकावट डालने की कोशिश करार दिया जा रहा है।